लो जी उस्मान उस्मान फनी वीडियो वाला और मेरे पापा का नाम है गुलाब शाह करता तुसी सब खैर खैरियत नाल होवोगे ते अज दा साडा व्लॉग बहुत ही अच्छा होने वाला है। अज असी पहुंचे हैं चनियोट जी अस्सलाम वालेकुम। जिस तरह तुसी जानते हो जी मेरा नाम है गुलाब शाह ते मेरे बेटे का नाम है उस्मान ते अज असी पहुंचे हैं जनाब दरिया चनाब दियां पुलां ते कल इत्थे ईद उल मिलाद नबी का दिन मनाया जाएगा और इत्थे जनाब 63 मन का केक कटिया जाएगा। तो अज असी साडा व्लॉग तुहानू बहुत ही अच्छा लगेगा इंशाल्लाह। तुसी बड़ा ही इंजॉय करोगे, बड़ा मज़ा आएगा तुहानू। क्यों जी उस्मान साहब? हाँ जी पहुँच चुके हैं हज़रत अली कलंदर के दरबार से। इतने बड़ी रौनक हैगी है, बड़ा आनंद है जनाब। भाई और जनाब बड़े जश्न मना रहे हैं, बड़े नाच टप रहे हैं जनाब। उस्मान साहब तुसी भी जनाब सुनाओ। तो यह जनाब हज़रत अली कलंदर का दरबार है। यह जनाब मुकम्मल दिखा रहे हैं जनाब। तो यह बड़ा ही रश होगा कल इंशाअल्लाह। देखो जी फ्रंट इधरों से अभी जनाब आए है सां। तो यह जनाब ये साइडां हैगियां ने। तो उस्मान साहब और जनाब बड़ा इंजॉय कर रहे हैं, बड़ा जनाब अच्छा कर रहे हैं। उस्मान साहब ला जी हो जी उस्मान साहब और बड़े गुमशुम रहे हैं जनाब नाल। ये जनाब हज़रत अली कलंदर का दरबार है। मेन जनाब दरिया चनाब दे दरिया के अंदर है। बेशक जितना मर्जी जनाब पानी आ जाए, ये बजुर्गों की करम निवाजी है, बजुर्गों के करमात हैं। इस दे अंदर दरबार के अंदर चिलेगाह के अंदर कभी भी पानी असी तो जनाब 28-29 साल साड़ी एज हो गई है। असी अज तक नहीं वेख्या कि कभी भी जनाब पानी इसकी दहलीज क्रॉस किया हो। आओ असी उन्हें इंशाल्लाह तुहानू अंदर का विजिट कराते हैं। अंदर ही बहुत ही खूबसूरत और अच्छा जनाब मंजर है जनाब, बहुत ही खूबसूरत तैयार किया गया है। और सब तो बड़ी गल यह है कि चनियोट शहर के अंदर फर्नीचर बहुत ही मशहूर मरूफ है। तो इस जो दरवाजे है मस्जिद के खास तौर पर वो बड़े अच्छे बनाए गए हैं। और इंशाल्लाह तुहानू विजिट कराते हैं, तुम इंजॉय करोगे। लोग अंदर घुमरे मार रहे हैं, भंगड़े डाल रहे हैं जनाब, झुमरा मार रहे हैं, बड़ा इंजॉय कर रहे हैं जनाब। आओ जी उन्हें तुहानू नाल दिखाते हैं। चलो जी उस्मान साहब ये ऐसे मेन गेट अंदर इंटर होने लगे हैं जनाब हज़रत अली के अंदर दरबार का। उस्मान साहब और अगे अगे जा रहे हैं, असी इन्होंने पीछे पीछे हैं। आवाम कुछ जा रही है, कुछ जा रही है जनाब। अली कलंदर के जनाब 12 दरी है जिला के चनियोट शहर के अंदर मौकीम है। हज़रत अली कलंदर का दरबार है, वेख लो जनाब। तो यह मेन गेट है जनाब। इतने हज़रत अली कलंदर ने चिला कटिया सी। तो यह मस्जिद का जनाब मेन गेट है। बहुत ही खूबसूरत मस्जिद बनाई है उन्होंने जनाब, बहुत अच्छा मंजर। यह 12 दरी है दूसरी साइड की जनाब। तो शाम के वक्त बहुत ही रश होता है इतने। भी आ गए लो जी उस्मान साहब और जनाब ढोल के अगे झुमर पा रहे हैं, अपनी मस्जिद के अंदर लगे हैं जनाब। तो हौली हौली पब्लिक इकट्ठी हो रही है, बड़ा मज़ा आ रहा है जनाब, बड़ा इंजॉय कर रहे हैं। आज का साडा व्लॉग तुहानू बहुत ही अच्छा लगेगा इंशाल्लाह, बड़ा मज़ा आएगा जनाब। पब्लिक भी आ रही है, ऑडियंस भी आ रही है। उस बाद जनाब आवाम बड़े सुकून माहौल नाल जनाब देख रही है। देखो पब्लिक आवाम
जी مسجد کا مین گیٹ ہے بہت ہی خوبصورت گیٹ بنایا گیا ہے جناب لکڑی دی جناب کاریگرگی نال کیونکہ مسجد دا نماز دا ٹائم نہیں ہے اس واسطے مسجد دا گیٹ بند ہے تے اندر مسجد بہت ہی خوبصورت ہے کوشش کریں گے کہ جناب نماز تک اسی اتنے ہی رکیے تاکہ تمہیں مین مسجد بھی اندروں چیک کرا سکیے عثمان صاحب اور پہنچ گیا جناب مسجد دے گیٹ دے اندر گیٹ دے کول تے مسجد جناب تالے نو پکڑ کے تے جناب بڑی گھومے شمرے مار رہے ہیں اگر میں تمہیں دکھا سکاں تو دیکھو جی اس کا کم کتنی ہی باریکی دے نال کیتا گیا ہے جناب مسجد دا مین جناب دروازہ ہے مین گیٹ ہے بہت ہی خوبصورت جناب کارکردگی نال اس نو تیار کیتا گیا ہے جناب تھلے تو لگ کے اتنے تک تسی ویکھ سکتے ہو جناب بہت ہی جناب باریکی دے نال ہے اگر میں زوم کر کے تمہیں دکھا دیواں تے انہاں دے دلے نے تے دو مین گیٹ ہیں بہت ہی خوبصورتی انداز دے نال اس نو تیار کیتا گیا بہت ہی ثقافت دے نال تے دوسری سائڈ تے جناب جناب علم پا کے بہت ہی اچھے کلام دے نال لکھیا گیا ہے 12 دری نو اتنے اکثر رش ہوتا ہے بہت ہی خوبصورت منظر ہے چنیور شہر دا حضرت بول ہی کلندر دا جناب دربار ہے تے اکثر جمعرات اور جمعے والے دن تے شام تو بعد انتہائی رش ہوتا ہے تے بہت خوبصورت منظر ہے چلدا ہے سب کاروبار جے جنت ونجنا چاہندا ہے چاہندا رکھ دے وچ پیار علی دا جے پیار ہووی تاں خوش ہو کے ایک نعرہ مار نعرہ حیدری اب ملک کو دے بدھائی ابو طالب گھر تولی آئی بنری سر بر جائے پورا میں دلائی جی اسی امید کرتے ہیں کہ آج کا ساڈا ولاگ تمہیں بہت ہی اچھا لگیا ہوئے گا اگر ساڈا پہلا ولاگ سی ساڈے یوٹیوب چینل تے کیونکہ تمہیں پتہ ہے اسی ہمیشہ تمہیں آسان واسطے انٹرٹینمنٹ کرنے واسطے فنی ویڈیو بناتے ہیں تے اج اسی سوچیا کہ کیوں نہ ماڑا چنگا اسی جناب اپنے یوٹیوب چینل تے تمہیں ولاگ بنا کے دکھائیے اسی اج آئے حضرت بول ہی کلندر دے دربار تے پھرن واسطے تے اگر سارے کول کوئی جانے انجانے کوئی غلطی یا کوئی کوتاہی ہوئے گی تو اس واسطے معذرت انشاءاللہ جناب اگر تمہیں ساڈا ولاگ اچھا لگیا ہے تو تسی سانوں کمنٹ ضرور دسنا ہے اگر تمہیں ساڈا ولاگ اچھا نہیں لگیا تو پھر بھی جناب ناراض نہیں ہونا پاکستان زندہ باد